बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस टाइम मेरा चैनल ऑनलाइन नाज़र कुरान सर्विसेज फॉर डिस्टेंस लर्नर, और मैं हूं आपका होस्ट हाफिज़ सैयद अहमद मुश्तबा। आज हम इंशाअल्लाह ताला अपने सबक नंबर 6 का आगाज़ करेंगे। सबक के आगाज़ से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और आने वाले नए यूज़र्स से रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को पुश करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली हर वीडियो से आप बाखबर रहें। तो आइए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। आज के सबक का मौजू है हरकात, यानी जिस हर्फ के ऊपर ज़ेर, ज़बर और पेश हो उसको हम बोलते हैं हरकात। और हर्फ के ऊपर जो लाइन होती है उसको हम ज़बर बोलते हैं, हर्फ के नीचे जो लाइन होती है उसको हम ज़ेर बोलते हैं, हर्फ के ऊपर जो मुड़ी हुई लाइन होती है उसको हम पेश बोलते हैं। तो बिस्मिल्लाह करके हमने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली लाइन में जो पहला हर्फ है उसको हम बोलेंगे हमज़ा ज़बर आ, दूसरे को हम बोलेंगे हमज़ा ज़ेर ई, तीसरे को हम बोलेंगे हमज़ा पेश ऊ, चौथे को हम बोलेंगे हा ज़बर हा, पाँचवें को हम बोलेंगे हा ज़ेर ही, और छठे को हम बोलेंगे हा पेश हू। याद रखिए, अलिफ़ के ऊपर अगर हरकत होगी तो फिर हम अलिफ़ को हमज़ा पढ़ेंगे, अगर अलिफ़ के ऊपर कोई हरकत नहीं होगी तो फिर हम उसको अलिफ़ पढ़ेंगे। दूसरी लाइन में जो पहला हर्फ है उसको हम बोलेंगे आइन ज़बर आ, दूसरे को हम बोलेंगे आइन ज़ेर ई, तीसरे को हम बोलेंगे आइन पेश ऊ, चौथे को हम बोलेंगे हा ज़बर हा, पाँचवें को हम बोलेंगे हा ज़ेर ही, छठे को हम बोलेंगे हा पेश हू। तीसरी लाइन में जो पहला हर्फ है उसको हम बोलेंगे गैन ज़बर गा, दूसरे को हम बोलेंगे गैन ज़ेर गी, तीसरे को हम बोलेंगे गैन पेश गू, चौथे को हम बोलेंगे खा ज़बर खा, पाँचवें को हम बोलेंगे खा ज़ेर खी, छठे को हम बोलेंगे खा पेश खू। चौथी लाइन में जो पहला हर्फ है उसको हम बोलेंगे क़ाफ ज़बर क़ा, दूसरे को हम बोलेंगे क़ाफ ज़ेर क़ी, तीसरे को हम बोलेंगे क़ाफ पेश क़ू, चौथे को हम बोलेंगे कैफ ज़बर कै, पाँचवें को हम बोलेंगे कैफ ज़ेर की, छठे को हम बोलेंगे कैफ पेश कू। पाँचवीं लाइन में जो पहला हर्फ है उसको हम बोलेंगे जीम ज़बर जा, दूसरे को हम बोलेंगे जीम ज़ेर जी, तीसरे को हम बोलेंगे जीम पेश जू, चौथे को हम बोलेंगे शीन ज़बर शाह, पाँचवें को हम बोलेंगे शीन ज़ेर शी, और छठे को हम बोलेंगे शीन पेश शू। छठी लाइन में जो पहला हर्फ है उसको हम बोलेंगे या ज़बर या, दूसरे को हम बोलेंगे या ज़ेर यी, तीसरे को हम बोलेंगे या पेश यू, चौथे को हम बोलेंगे ज़ा ज़बर ज़ा, पाँचवें को हम बोलेंगे ज़ा ज़ेर ज़ी, और छठे को हम बोलेंगे ज़ा पेश ज़ू। सातवीं लाइन में जो पहला हर्फ है उसको हम बोलेंगे लाम ज़बर ला, दूसरे को हम बोलेंगे लाम ज़ेर ली, तीसरे को हम बोलेंगे लाम पेश लू, चौथे को हम बोलेंगे नून ज़बर ना, पाँचवें को हम बोलेंगे नून ज़ेर नी, और छठे को हम बोलेंगे नून पेश नू। आठवीं लाइन में जो पहला हर्फ है उसको हम बोलेंगे रा ज़बर रा, दूसरे को हम बोलेंगे रा ज़ेर री, तीसरे को हम बोलेंगे रा पेश रू, चौथे को हम बोलेंगे ता ज़बर ता, पाँचवें को हम बोलेंगे ता ज़ेर ती, छठे को हम बोलेंगे ता पेश तू। ये याद रखिएगा कि रा के ऊपर अगर ज़बर होगी, पेश होगी, तो उसको हम मोटा करके पढ़ेंगे, और अगर ज़ेर होगी तो उसको हम बरी करके पढ़ेंगे। नौवीं लाइन में जो पहला हर्फ है उसको हम बोलेंगे दाल ज़बर दा, दूसरे को हम बोलेंगे दाल ज़ेर दी, तीसरे को हम बोलेंगे दाल पेश दू, चौथे को हम बोलेंगे ता ज़बर ता, पाँचवें को हम बोलेंगे ता ज़ेर ती, छठे को हम बोलेंगे ता पेश तू। 10वीं लाइन में जो पहला हर्फ है उसको हम बोलेंगे सा ज़बर सा, दूसरे को हम बोलेंगे सा ज़ेर सी, तीसरे को हम बोलेंगे सा पेश सू, चौथे को हम बोलेंगे सीन ज़बर सा, पाँचवें को हम बोलेंगे सीन ज़ेर सी, छठे को हम बोलेंगे सीन पेश सू। आखिरी लाइन में जो पहला हर्फ है उसको हम बोलेंगे ज़ा ज़बर ज़ा, दूसरे को हम बोलेंगे ज़ा ज़ेर ज़ी, तीसरे को हम बोलेंगे ज़ा पेश ज़ू, चौथे को हम बोलेंगे ज़ा ज़बर ज़ा, पाँचवें को हम बोलेंगे ज़ा ज़ेर ज़ी, छठे को हम बोलेंगे ज़ा पेश ज़ू। मैं सबक रिपीट कर देता हूँ। पहली लाइन में जो पहला हर्फ है उसको हम बोलेंगे हमज़ा ज़बर आ, दूसरे को हम बोलेंगे हमज़ा ज़ेर ई, तीसरे को हम बोलेंगे हमज़ा पेश ऊ, चौथे को हम बोलेंगे हा ज़बर हा, पाँचवें को हम बोलेंगे हा ज़ेर ही, छठे को हम बोलेंगे हा पेश हू। दूसरी लाइन में जो पहला हर्फ है उसको हम बोलेंगे आइन ज़बर आ,
دوسرے کو ہم بولیں گے عین زیر ای، تیسرے کو ہم بولیں گے عین پیش او، چوتھے کو ہم بولیں گے ح زبر ح، پانچویں کو ہم بولیں گے ح زیر حی، چھٹے کو ہم بولیں گے ح پیش ہو۔ تیسری لائن میں جو پہلا حرف ہے اس کو ہم بولیں گے غین زبر غا، دوسرے کو ہم بولیں گے غین زیر غی، تیسرے کو ہم بولیں گے غین پیش غو، چوتھے کو ہم بولیں گے خا زبر خا، پانچویں کو ہم بولیں گے خا زیر خی، چھٹے کو ہم بولیں گے خا پیش خو۔ چوتھی لائن میں جو پہلا حرف ہے اس کو ہم بولیں گے قاف زبر قا، دوسرے کو ہم بولیں گے قاف زیر قی، تیسرے کو ہم بولیں گے قاف پیش قو، چوتھے کو ہم بولیں گے کیف زبر کیف، پانچویں کو ہم بولیں گے کیف زیر کی، اور چھٹے کو ہم بولیں گے کیف پیش کو۔ پانچویں لائن میں جو پہلا حرف ہے اس کو ہم بولیں گے جیم زبر جا، دوسرے کو ہم بولیں گے جیم زیر جی، تیسرے کو ہم بولیں گے جیم پیش جو، چوتھے کو ہم بولیں گے شین زبر شا، پانچویں کو ہم بولیں گے شین زیر شی، اور چھٹے کو ہم بولیں گے شین پیش شو۔ چھٹی لائن میں جو پہلا حرف ہے اس کو ہم بولیں گے یا زبر یا، دوسرے کو ہم بولیں گے یا زیر ی، تیسرے کو ہم بولیں گے یا پیش یو، چوتھے کو ہم بولیں گے زا زبر زا، پانچویں کو ہم بولیں گے زا زیر زی، اور چھٹے کو ہم بولیں گے زا پیش زو۔ ساتویں لائن میں جو پہلا حرف ہے اس کو ہم بولیں گے لام زبر لا، دوسرے کو ہم بولیں گے لام زیر لی، تیسرے کو ہم بولیں گے لام پیش لو، چوتھے کو ہم بولیں گے نون زبر نا، پانچویں کو ہم بولیں گے نون زیر نی، اور چھٹے کو ہم بولیں گے نون پیش نو۔ آٹھویں لائن میں جو پہلا حرف ہے اس کو ہم بولیں گے را زبر را، دوسرے کو ہم بولیں گے را زیر ری، تیسرے کو ہم بولیں گے را پیش رو، چوتھے کو ہم بولیں گے تا زبر تا، پانچویں کو ہم بولیں گے تا زیر تی، چھٹے کو ہم بولیں گے تا پیش تو۔ نویں لائن میں جو پہلا حرف ہے اس کو ہم بولیں گے دال زبر دا، دوسرے کو ہم بولیں گے دال زیر دی، تیسرے کو ہم بولیں گے دال پیش دو، چوتھے کو ہم بولیں گے تا زبر تا، پانچویں کو ہم بولیں گے تا زیر تی، چھٹے کو ہم بولیں گے تا پیش تو۔ دسویں لائن میں جو پہلا حرف ہے اس کو ہم بولیں گے سوا زبر سا، دوسرے کو ہم بولیں گے سوا زیر سی، تیسرے کو ہم بولیں گے سواد پیش سو، چوتھے کو ہم بولیں گے سین زبر سا، پانچویں کو ہم بولیں گے سین زیر سی، چھٹے کو ہم بولیں گے سین پیش سو۔ آخری لائن میں جو پہلا حرف ہے اس کو ہم بولیں گے زا زبر زا، دوسرے کو ہم بولیں گے زا زیر زی، تیسرے کو ہم بولیں گے زا پیش زو، چوتھے کو ہم بولیں گے زا زبر زا، پانچویں کو ہم بولیں گے زا زیر زی، چھٹے کو ہم بولیں گے زا پیش زو۔ جی ناظرین، یہ تھا ہمارا سبق، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مجھے اجازت دیجیے، کل پھر انشاءاللہ تعالی نئے سبق کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، جزاکم اللہ خیرہ۔